अस्सलाम वालेकुम। सब दोस्त कैसे हैं? ठीक हैं? चलें जी, आज हम स्टार्ट करते हैं कि FBR के पोर्टल आयरस पर रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है। तो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करने से पहले हम आपको कहना चाहते हैं कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आते रहें। चलें जी, शुरू करते हैं। हम गूगल पे लिखते हैं आयरस, ठीक है। ये देखिए जी, ये आयरस आ गया। ये FBR का लेटेस्ट वर्जन है आयरस का। ये जी, ये देखिए आयरस खुल गया। अब हमने यहाँ पर दो चीज़ें हैं, एक ई-इनरोलमेंट है और एक न्यू रजिस्ट्रेशन है। ई-इनरोलमेंट क्या होती है? ई-इनरोलमेंट ये होती है कि FBR के पास पहले से आपका रिकॉर्ड मौजूद होता है लेकिन उनके पास पूरे क्रेडेंशियल अपलोड नहीं होते हैं। तो ई-इनरोलमेंट पर आप क्लिक करेंगे तो आपको भी बताते हैं। हमारे यहाँ दरअसल इंटरनेट बहुत स्लो है, PTCL का कनेक्शन है, वो भी 5 Mbps का, तो बहुत स्लो चलेगा। यहाँ पे आपने जस्ट CNIC नंबर, और जब आप CNIC नंबर लिखेंगे तो नाम आपका खुद ही आ जाएगा। फ़ोन नंबर आपने लिखना है। फ़ोन नंबर लिखने के बाद आपने अपना शनाख्ती कार्ड नंबर दर्ज करना है जो आपके ये सबसे पहले आपने नेटवर्क सेलेक्ट करना है कि आपकी कौन सी सिम है। उसके बाद आपने इस फॉर्मेट में 0092 और उसके बाद 3 से स्टार्ट करना है। 3 से आपने आगे नंबर लिखना है। तो कन्फर्म सेल पर भी वही नंबर लिखना है जो आपने पहले खाने पर लिखा है, ठीक है। इसके बाद आपने ईमेल एड्रेस लिखना है, फिर कन्फर्म ईमेल वही एड्रेस इधर लिखना है, फिर कैप्चा लिख के सबमिट करना है। तो आपकी रजिस्ट्रेशन ओके हो जाएगी। रजिस्ट्रेशन से पहले आपको आपके ईमेल पर और फ़ोन नंबर पर एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, वो आपने सही दर्ज करने हैं। सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपकी ई-इनरोलमेंट कंप्लीट हो जाएगी। चलिए जी, वापस चलते हैं हम। हमारा जो मेन पर्पज़ है आज का, जो हमने सीखना है वो है रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है। चलिए जी, हम न्यू रजिस्ट्रेशन पे चलते हैं। सबसे पहले आपने यहाँ पे अपना 3 शनाख्ती कार्ड नंबर दर्ज करना है। व्हाट्सएप पर जो भी आपका जिस नंबर से भी शुरू हो रहा है, नाम जितने भी इनसे पूरे लिख के, ठीक है। उसके बाद आप मिस्टर हैं या मिसेज़ हैं, जो भी हैं वो सिलेक्ट करना है। आप यहाँ से फर्ज करें, मैं अपनी रजिस्ट्रेशन आपको बताता हूँ। मेरा नाम शुएब है तो मैं शुएब लिखूँगा। तो लास्ट वाले कॉलम में अगर आपका सेकंड नेम मतलब शुएब असलम जैसे मेरा नाम है तो शुएब असलम लिख लूँगा। अगर मेरा नाम होता मलक शुएब असलम तो मैं फिर ऐसे लिखता मलक शुएब असलम, ठीक है। इसके बाद आपका जो सा भी नेटवर्क है, जिससे जो भी नेटवर्क आप यूज़ कर रहे हैं तो उसको सेलेक्ट कर लेना है आपने। इसके बाद आपने अपना फ़ोन नंबर लिखना है जो मैंने पहले भी बताया ऐसे, ठीक है। व्हाट्सएप जो भी आपका फ़ोन नंबर है। कन्फर्म सेल वाले कॉलम में भी आपने वही नंबर दर्ज करना है। इसमें एक चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना है कि आपने फ़ोन नंबर वो दर्ज करना है जो आपके शनाख्ती कार्ड नंबर पर रजिस्टर्ड हो। अगर आपके शनाख्ती कार्ड के ऊपर ये नंबर रजिस्टर नहीं होगा तो आपका वेरिफिकेशन कोड नहीं आएगा। इसके बाद आपने अपना सही ईमेल एड्रेस दर्ज करना है जो आपके पास हो। याद रखें, जब हम रजिस्ट्रेशन कर रहे होते हैं तो फ़ोन नंबर और ईमेल एड्रेस आपने सही लिखना है। और ईमेल एड्रेस जो आप लिख रहे हैं इसका आपके पास पासवर्ड भी होना चाहिए। ये नहीं कि आपको कोई गलत लिख दें तो बाद में आपको कोई प्रॉब्लम हो, ठीक है। आपने यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस जो भी है whatsapp@gmail.com लिख के सेम आपने इसी कॉलम में वही लिखना है, ठीक है। इसके बाद नीचे आ जाएं एड्रेस इंफॉर्मेशन पे। आप जहाँ पे रह रहे हैं वो आपकी एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी है, कमर्शियल प्रॉपर्टी है, इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी है, जो भी है
لیکن زیادہ ہماری ریزیڈینشیل پراپرٹی ہی ہوتی ہے. اکثر شہروں میں جو لوگ رہ رہے ہوتے ہیں وہ بعض دفعہ کمرشل پراپرٹی میں بھی رہ رہے ہوتے ہیں, جیسے فلیٹ وغیرہ نیچے, شاپس وغیرہ بنی ہیں, مارکیٹس ہیں نیچے. تو اس کے بعد آپ نے اس کا وہ سلیکٹ کرنا ہے کہ وہ اپارٹمنٹ ہے, بنگالو ہے, کیبن ہے, ہاؤس ہے, جون سا بھی آپ کو بہتر پتہ ہوگا اپنا, جون سا بھی ہوگا. زیادہ نارملی ہاؤس ہی یوز کرتے ہیں. اس کے بعد آپ نے سلیکٹ کرنا ہے کہ اس کی میجرمنٹ کتنی ہے, اسکوائر میٹر ہے. آپ اس کو ایزیلی جو ہوتا ہے ہمارے لیے وہ مرلہ ہوتا ہے, مرلہ سلیکٹ کر لیں. اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے کہ آپ کا مکان جو ہے وہ کتنے مرلے کا ہے, 10 مرلے کا ہے, 5 مرلے کا ہے, جو بھی ہے آپ نے وہ یہاں پہ لکھ دینا ہے. اس کے بعد یونٹ نمبر ہوتا ہے, اس یونٹ نمبر کو چھوڑ دیں, اس یہاں پہ آپ یہ ڈیش لکھ دیں. اس کے بعد آپ کا جو بھی محلہ ہے یا جو بھی اکبر ہے, جو بھی ہے بلاک نمبر پہ یہاں پہ فار ایگزامپل یہاں پہ اسٹریٹ نمبر 1 ہے, جناح ٹاؤن, ٹھیک ہے, اسٹریٹ نمبر 1 جناح ٹاؤن. اس کے بعد آپ نے یہ سلیکٹ کرنا ہے سٹی. یاد رکھیں یہاں پہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ نے سٹی وہ سلیکٹ کرنا ہے جہاں پہ آپ پرماننٹلی ریزیڈنٹ ہیں, جہاں پہ آپ رہ رہے ہیں. کیونکہ یہاں پہ آپ جون سا بھی سٹی سلیکٹ کریں گے وہ آپ کا آر ٹی او آفس وہی ہوگا جو جس ڈویژن میں آپ کا سٹی ہوگا. فار ایگزامپل اگر آپ ملتان ڈویژن میں رہ رہے ہیں تو آپ خانوال میں رہ رہے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ خانوال ہی لکھیں. یہ نہ ہو کہ آپ کا ایڈریس ساہیوال کا ہے شناختی کارڈ پہ تو آپ وہ لکھ دیں, تو آپ کو پھر مشکل ہوگی. کل کلاں آپ کے مطلب ایف بی آر پورٹل میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے یا آپ کو کوئی مسئلہ درپیش آتا ہے تو آپ کو آر ٹی آفس جانا پڑتا ہے, تو پھر آپ کو ملتان خانوال سے ساہیوال جانا پڑے گا. کیونکہ آپ نے سلیکٹ سٹی جو کیا ہوگا وہ ساہیوال کیا ہوگا, تو بہتر ہے کہ آپ جہاں پہ رہ رہے ہیں وہی سٹی سلیکٹ کریں. یہاں سے پہ آپ نے سٹی لکھ کے, جیسے ملتان لکھ رہا ہوں تو ملتان لکھیں گے تو ملتان کے جتنے بھی ریلیٹیو ہوں گے یہاں پہ آ جائیں گے. وہ آپ کے ریلیٹڈ جون سا بھی سٹی ہوگا آپ نے وہ سلیکٹ کر لینا ہے یہاں سے. فار ایگزامپل میں ملتان کینٹ میں رہ رہا ہوں تو میں ملتان کینٹ سلیکٹ کر دوں گا, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کا جو مکان ہے یا جہاں پہ آپ رہ رہے ہیں وہ کرائے پر لیا ہوا ہے یا آپ نے ویسے کسی سے لیا ہوا ہے یا آپ اس کے اونر ہیں. اگر تو آپ اس کے اونر ہیں تو یہاں پہ اونر پہ سلیکٹ کر دینا ہے. اگر آپ نے کرائے وغیرہ پر لیا ہوا ہے, لیز پہ لیا ہوا ہے, تو آپ نے یہاں پہ سلیکٹ کر دینا ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ اونر ہیں تو پھر یہاں پہ 100% آ جائے گا. اگر آپ بے نامی یا کرائے پر رہ رہے ہیں تو آپ کا 0% شیئر ہے, آپ کا کوئی شیئر نہیں ہے. تو اس کے بعد آپ نے یہاں پہ کیپچا لکھنا ہے. کیپچا لکھنے کے بعد آپ نے سبمٹ پہ کلک کر دینا ہے. سبمٹ پر جیسے ہی کلک کریں گے تو اگر آپ نے فون نمبر اور ای میل ایڈریس صحیح لکھے ہوں گے تو آپ کے ای میل ایڈریس پہ اور فون نمبر پہ ویریفیکیشن کوڈ چلے جائیں گے. تو آپ نے ویریفیکیشن کوڈ لکھنے ہیں, تو ویریفیکیشن کوڈ لکھنے کے بعد آپ کا جو ایف بی آر کے ساتھ رجسٹریشن ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی, اور آپ کے موبائل نمبر اور ای میل ایڈریس پہ ایف بی آر کی طرف سے لاگ ان آپ کا شناختی کارڈ نمبر ہی ہوتا ہے, اور پاسورڈ آپ کو آٹو جنریٹڈ سینڈ کر دیا جائے گا ایف بی آر کی طرف سے. چلیں جی, آج کی ہماری رجسٹریشن مکمل ہوئی, ٹھیک ہے جی. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم بتائیں گے کہ ہم نے انکم ٹیکس ریٹرن کیسے فائل کرنی ہے, ٹھیک ہے جی. تھینک یو, اللہ حافظ.